أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम बहनें खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपनी अमान, हिफाजत, सलामती और आफियत के साथ में रखें। यहाँ पर आपका आना बैठना कबूल फरमाए और माशाल्लाह आप सबको बहुत मुबारकबाद। आप इस वक्त 9वें पारे पर पहुंच चुके हैं और आपका ये सफ़र माशाल्लाह बिइज़्निल्लाह बहुत कामयाबी के साथ जारी है और अब तो माशाल्लाह आपके तर्जुमे में बहुत निखार पैदा होता जा रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि इस पूरे सिलसिले से, इस तरतीब से आपको फ़ायदा पहुंच रहा होगा। आप में से बाज़ तो ऐसी होंगी जिन्होंने फर्स्ट टाइम ही तर्जुमा कुरान इस तरह से, इस ज़ाविये से देख रही होंगी, तो उनके लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो नई होंगी, ऐसे वाक़यात होंगे, ऐसी बातें होंगी जो पहले से आपके इल्म में नहीं होंगी। तो ये बहुत बेहतरीन मौका है अपने इल्म में इजाफ़ा करने का। बहुत सी आप में से ऐसी होंगी जिन्होंने पहले तर्जुमा या तफसीरी नुकात को देखा होगा, कुरान को इस हवाले से पढ़ा होगा। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि कोई भी कुरान की सिटिंग कभी भी बेसूद या बेफ़ायदा नहीं होती। कुरान पाक को देखना, सुनना, समझना, इसमें गौर व फ़िक्र करना, पढ़ना, हर चीज़ पे अजर व सवाब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मौजूद है। और जो लोग दोबारा यानी तफसीर या कुछ कर भी चुके हैं, तो ये कुरान पाक का एजाज़ है कि आप जब भी कुरान पाक को पढ़ते हैं, हर दफ़ा आपके सामने उसका कोई नई बात, कोई नई मौज़ा, कोई नई चीज़ खुलकर सामने आती है। हालाँकि वो आयत पहले आपकी नज़रों से कई दफ़ा गुज़र चुकी होती है, लेकिन उसके बावजूद जब आप उसको देखते हैं तो कोई नया ज़ाविया, कोई नए तरीके से आपको वो समझ आती है या उसका मफ़हूम आपके ऊपर वाज़ेह होता है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा कुरान का एक मौजज़ा है। तो हम आगाज़ करते हैं। इंशाअल्लाह हमने 2 सूरतों को कवर करना है और सूरह अनफ़ाल है हमारे पास आज की सूरत। अ, मोस्ट प्रोबेबली 2 या 3 सिटिंग्स के अंदर हम इसको मुकम्मल कर लेंगे और इसके बाद सूरह तौबा को हम एक साथ देखेंगे इंशाअल्लाह। सूरह अनफ़ाल जो है जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि बहुत सारे जो नाम होते हैं सूरतों के अंदर मौजूद अल्फ़ाज़ से ही अख़ज़ किए जाते हैं। पहली आयत में आप देख रहे होंगे कि अनफाल का लफ्ज़ मौजूद है और उसी से सूरत का नाम भी रखा गया है और ये नफ़लुन की जमा है अनफाल और ये किसी ज़ायद चीज़ को कहते हैं। अब यहाँ पर अगर मालो गनीमत, जैसे आपको नफ़ल नमाज का भी मालूम है कि वो क्योंकि फ़र्ज़ से ज़ायद होती है तो इसलिए उसको भी नफ़ल इसी वजह से कहा जाता है। और ये अगर आप देखें तो मालो असबाब के मानी में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, यानी गनीमतें मुराद है इससे। यानी वो गनीमत क्या चीज़ होती है, वो माल या वो चीज़ जो असबाब, मालो असबाब जो आपको काफ़िरों के साथ जंग करने के बदले में, यानी उनका मालो असबाब आपके हाथ आ जाता है, उसको हम गनीमत कहते हैं। तो यहाँ पर वो मुराद है और इस पूरी यहाँ पर जो आयात हमने करने वाले हैं इसका सियाक़ व सबाक़ ग़ज़वा बदर है और ग़ज़वा बदर में हासिल ये जो शुरू की आयात है वो तो ग़ज़वा बदर में हासिल होने वाली गनीमतों से मुताल्लिक हैं, उनसे मुताल्लिक कुछ बातें हैं यहाँ पर। और वैसे आप देखेंगे तो इन आयात का जो सियाक है वो ग़ज़वा बदर है। ग़ज़वा बदर के बारे में कौन नहीं जानता? ये इस्लाम की और कुफ्र की पहला कह लें कि मार्का है, पहली जंग है, पहला ग़ज़वा है, 2 हिजरी में हुआ ये। और इसको यौमुल फ़ुरक़ान भी कहा जाता है क्योंकि इसमें हक़ और बातिल जो था बिल्कुल वाज़ेह नुमायाँ तौर पर अलग-अलग हो गए थे, फ़र्क हो गया था उनके अंदर। तो उस हवाले से इसको यौमुल फ़ुरक़ान भी कहा जाता है। ग़ज़वा बदर में की मुख़्तसर जो हिस्ट्री है वो ये है कि ग़ज़वा बदर यानी ऐसा कोई ग़ज़वा नहीं था कि जिसमें मुसलमानों ने तैयारी के साथ या बहुत प्रेपरेशंस के साथ उन्होंने इस जंग को प्लान किया हो, बल्कि एक ऐसा इसका सियाक कुछ इस तरह से है कि अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो कि उस वक़्त मुसलमान नहीं थे, उनकी सरबराही में एक काफ़िला मक्के की तरफ अम, वापस आ रहा था, एक तिजारती काफ़िला वापस आ रहा था और मुसलमान क्योंकि अभी-अभी हिजरत करके चुके थे और मुसलमानों ने जब हिजरत की
تو کفار نے ان پر بہت ظلم ڈھائے، ان کے مال اسباب سب ضبط کر لیا، انہیں کوئی چیز بھی اپنے ساتھ لے جانے نہیں دی تھی، اور مسلمانوں کا جو حالت تھی وہ بہت بے سر و سامانی کی حالت تھی۔ اور تو پھر جب یہ قافلے کی خبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، اور دوسرا ایک ریزن یہ بھی تھا کہ مسلمانوں کو ایک بطور ایک اینٹی ظاہر کرنا مقصد تھا، تو ان اسباب کے پیش نظر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارادہ کیا کہ اس قافلے پر حملہ آور ہوا جائے۔ یعنی جب یہ پلان بنایا گیا تو اس پلان کی خبر ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مل گئی، اور جب ان کو یہ خبر ملی تو انہوں نے اپنا راستہ تبدیل کر لیا، اور ساتھ ہی مکے قاصد بھیج دیا اپنی مدد کو طلب کرنے کے لیے۔ تو ابو جہل تقریباً 1000 لوگوں کا لشکر لے کر تو وہ پہنچا، اور اس نے یعنی کہ یا بدر کے مقام پہ کہہ لیجیے پڑاؤ ڈالا۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب یہ صورتحال آئی تو آپ نے صحابہ سے ڈسکشن کی اس بارے میں کہ اب ہم یہ 2 لشکر ہیں ہمارے پاس، یعنی 2 جگہیں ہیں، 2 آپ کے پاس آپشنز ہیں، ایک وہ مال و غنیمت والا لشکر ہے، اور دوسرا ابھی ہمارے ساتھ لڑائی کرنے کے لیے، جنگ کرنے کے لیے موجود ہیں، تو ہمیں کس کو چننا چاہیے؟ کیونکہ مسلمانوں کی جیسے کہا کہ تعداد بہت کم تھی، ان کی کوئی پریپریشن بھی نہیں تھی، تو کچھ مسلمان متردد ہوئے، جو جنگی تیاری کے ساتھ آیا تھا لشکر اس سے مقابلہ کرنے کے لیے، اور انہوں نے یہ زیادہ بہتر جانا، یا اس میں انہوں نے عافیت جانی کہ جو مال و غنیمت والا جو قافلہ ہے اس کی طرف جایا جائے، تاکہ ہمیں اس سے غنیمتیں بھی حاصل ہوں، اور وہ زیادہ آسان ہدف تھا کیونکہ لیکن کیونکہ اللہ تعالیٰ کی منشا کچھ اور تھی، اس مارکے کی بدولت اللہ نے مسلمانوں کی دھاک بٹھانی تھی کفار کے دلوں میں، اور پھر وہ ایسی دھاک بٹھائی کہ پھر وہ سب نے دیکھا کہ فرشتوں سے بھی مدد اللہ نے دلوائی مسلمانوں کو۔ تو یہ تو مختصر حالات ہیں غزوہ بدر کے کہ کس تناظر میں، کس سیاق میں یہ پیش آیا تھا۔ اب ہم آیات کی طرف چلتے ہیں، اور جی تو میرے پاس سسٹرز موجود ہیں، آغاز کروں گی شاہین کاظمی سے۔ آئیے پلیز شاہین، اور عصمت آپ بھی آ جائیے۔ آج ہم کوشش کریں گے السلام علیکم۔ 35 وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ 35 آیات کا اناؤنسڈ تھا گروپ کے اندر، لیکن اگر ہمارے پاس ٹائم بچا یا مل پایا تو ہم 40 تک اس کو کمپلیٹ کریں گے، اس طرح سے ہمارا 9th پارا مکمل ہو جائے گا، اور پھر کل ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ 10th پارے سے آغاز کریں۔ جی شاہین سسٹر پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسألونک عن الانفال، وہ آپ سے غنیمتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ جی قل الانفال للہ والرسول، آپ کہہ دیجئے کہ غنیمتیں اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہیں کی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ فاتقوا اللہ، پس اللہ سے ڈرو، وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنَكُمْ، اور اصلاح کرو آپس میں، وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو۔ ماشاء اللہ، ویری گڈ سسٹر شاہین۔ یہ یہاں پر اصل میں جو اس آیت کا سیاق ہے وہ غزوہ بدر کے بعد ہے، جب مسلمانوں کو فتح یابی نصیب ہو گئی، ان کے ہاتھ غنیمتیں آ گئی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ غنیمتیں تقسیم کی، تو وہاں پہ مسلمانوں میں تھوڑا سا اختلاف رائے، کیونکہ پہلی جنگ تھی، مسلمانوں میں تھوڑا سا اختلاف رائے غنیمتوں کی تقسیم کے بارے میں ہوا۔ اس میں کچھ واضح احکامات بھی، کیونکہ فرسٹ تھی جنگ جیسے بتایا گیا، تو اس میں کچھ احکامات بھی ایز سچ نہیں تھے، تو وہاں پر کوئی یعنی ہر کوئی اپنا حصہ زیادہ کلیم کر رہا تھا، اس طرح کے کچھ حالات موجود تھے۔ تو وہاں پر یہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ بتا رہے ہیں، جی ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ جو تقسیم اللہ اور اس کے رسول نے کر دی اس پہ راضی رہو، اپنے معاملات کو آپس میں صحیح کرو، ان کی اصلاح کرو، اور اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرو۔ اوکے ٹھیک ہے، بہت شکریہ سسٹر شاہین۔ آئیے عصمت آگے پڑھیے۔ جی جی فہما جی، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی بالکل آ رہی ہے مجھے۔ اوکے۔ انما المؤمنون انما المؤمنون انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، مومن تو بے شک وہ ہیں جب ذکر ہو اللہ پاک کا تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں۔
وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا، اور جب پڑھی جائیں ان پہ اللہ کی آیاتیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. وہ علی آیات ربہم، اس کی آیتیں، ٹھیک ہے. اس کی آیات، جی جی ہم، ہاں جی، اس کی آیاتیں اس کی آیتیں جب پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور اپنے رب پہ وہ زیادہ توکل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو ترجمہ آپ نے کیا نا، ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. جی، زادت ہم، بڑھا دیتا ان کو، ایسا ہاں ہوا ہے نا، جی. ان کو بڑھا دیتا ان کو ایمان میں. زادت کا فائل کون ہے؟ یہ آیات. ہاں جی، تو وہ بڑھا دیتی ہیں ان کو. کس میں بڑھا دیتی ہیں؟ کیونکہ اس کی تمیز آتی ہے زیادہ یزیدو کی، تو یہ آپ کے سامنے جی جی ایمان اس کی تمیز ہے. اس کو کس جی، چیز میں بڑھا دیتی ہیں؟ ایمان میں بڑھا دیتی ہیں. وہ ایمان. اپنے رب پر ہی توکل کرتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیے، یہاں پر ہمیں کچھ صفات مومنین کی بتائی گئی ہیں. پچھلی آیت میں بتائی گئی وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اور پھر وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جب ان کے سامنے قرآن یعنی ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا، تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں. ان پہ قرآن کی ان پہ آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کو ایمان میں بڑھا دیتی ہیں. اس سے ہمیں یہاں پہ ایک چیز اور بھی پتہ چلتی ہے کہ ایمان کا معاملہ جو ہے نا وہ نسبی معاملہ ہے. کیا مطلب ہے اس سے؟ کہ وہ بڑھتا اور گھٹتا ہے. یہ ہم لوگ جانتے ہیں. جب ہم ایسی محافل میں ہوتے ہیں جو ہمیں اللہ اور رسول سے جوڑتی ہیں، دین کے قریب کرتی ہیں، تو ہمارا ایمان بے شک زیادہ ہوتا ہے. اس وقت اس کا لیول بڑھتا ہے. اور جب ہم ان محافل سے یا ایسی صحبت سے دور رہتے ہیں تو اس میں کمی آ جاتی ہے. تو ہمیں اپنے ایمان کو لیول کو بڑھانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس طرح کے کاموں سے جڑیں اللہ. جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہمیں نزدیک کرنے والے ہیں. دوسرا ایک اہم نقطہ بالکل. اس میں جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں. دیکھیے بظاہر غزوہ بدر میں کیا تھا کہ مسلمانوں کی تعداد صرف 313 اور ان کے مقابلے میں کفار 1000، 3 گنا زیادہ تعداد کے ساتھ. لیکن پھر بھی وہ نکلے اور انہوں نے کس پر توکل کیا؟ اللہ پاک پہ، اللہ پر. اور اپنے رب. توکل کیا چیز ہوتی ہے؟ توکل یہ نہیں ہوتا کہ آپ ہاتھ پیر باندھ کر بیٹھ جائیں اور کوشش جی یہ بس انتظار میں رہیں کہ اللہ مجھے دے گا کیونکہ میں نے تو اس پہ توکل کر لیا ہے. توکل اس کو کہتے ہیں کہ آپ پہلے اپنے اسباب پورے مکمل کریں اور پھر معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر چھوڑ دیجئے. یہ نہیں ہے کہ جی آپ نے ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے رہنا ہے. اپنی کوشش پوری کرنی ہے اور پھر نتیجے کی فکر نہیں کرنی، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ چھوڑ دینا ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ بالکل. عصمت، بہت شکریہ آپ کا. عائشہ آئیے. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین یقیمون الصلاة ومما رزقناہم ينفقون، وہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں اور جو رزق ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. ویری گڈ، اولئک، بس بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے. عائشہ، یہ مزید صفات جوڑی جا رہی ہیں. جو پیچھے صفات بتائی گئی تھی ان کے ساتھ مزید آگے کچھ صفات بتائی جا رہی ہیں کہ وہ نماز کو قائم کرتے ہیں اور جو رزق ہم نے ان کو دیا ان میں سے خرچ کرتے ہیں. جی سائمہ آئیے. جی، اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرۃ ورزق کریم. یہی حقیقی مومن ہیں، ان کے درجات ان کے رب کے پاس ہیں اور مغفرت اور باعزت رزق ہے. ہاں جی، یہی حقیقی مومن ہیں اور ان کے درجات ان کے رب کے پاس ہیں. وہ کیا ہیں وہ رب ہی بہتر جانتا ہے. بہت شکریہ آپ کا. جی عائشہ خان آئیے. جی مس. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، جیسا کہ اس نے نکالا آپ کو آپ کے گھر سے حق کے ساتھ. وَإِنَّ فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، بے شک ایک جماعت مومنوں میں سے لَکَارِہُونَ، خوش ہونے والی نہیں ہے. یعنی اسے ناپسند سمجھ رہی تھی. ٹھیک ہے، ناپسند جی کرنا کسی چیز کو. ٹھیک ہے، ہاں جی. اوکے. آگے یعنی اس مس. میں نہیں بس ٹھیک ہے. عائشہ، اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جیسے کہ مال غنیمت کی تقسیم کے معاملے میں مسلمانوں میں اختلاف ہو گیا تھا نا، اور پھر اللہ اور اس کے رسول کی طرف جب انہوں نے لوٹایا معاملہ تو وہ بہتری کی طرف ہو گیا، اس میں راہ نکل آئی. اسی طرح جب آپ مدینے سے آپ کا مدینے سے نکلنا، تجارتی قافلے پر یہ حملہ کرنا، اور ان میں بھی بہت سارے یعنی مسلمان متردد تھے، لیکن
यानी वो नापसंद कर रहे थे इस चीज़ को, लेकिन फिर क्या हुआ वही कि अल्लाह सुब्हाना तआला को दूर का इल्म मालूम है, इंसान की सोच से बहुत आगे। इसमें मुसलमानों के लिए बहुत सारी कह लीजिए कि इनामात पोशीदा थे, इसलिए ये भी यहाँ पे कंपैरिज़न किया जा रहा है दोनों मामलात का कि इन दोनों मामलात में ऑल्दो के कुछ मुसलमान मुतरद्दिद थे, लेकिन फिर भी आपने वो किया और फिर आपको आखिर में फतह याबी नसीब हुई। जी, इशरत आइए। अस्सलाम वालेकुम उस्ताजा। सलाम। बिस्मिल्लाह। युजाद युजादिलूनका फिल हक्की बादमा तबय्यना कअन्नमा युसारिqूना इलल मौती व हुम यंजुरून। वो आपसे झगड़ा कर रहे थे हक में बाद इसकी कि जो वाजी हो गई, गोया कि वो हाके जा रहे हैं मौत की तरफ, इस हाल में कि वो देख रहे हैं। ओके, ठीक है, बिल्कुल सही। यहाँ पर भी वही बात है कि वो मंजर कशी, वो नक्शा खींचा जा रहा है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मामला पेश किया कि जी दो काफिले हैं और अल्लाह ताला का वादा है कि यानी दो लश्कर हैं, एक काफिले वाला और एक लश्कर है, अल्लाह का वादा है कि दोनों में से एक तुम्हें जरूर मिलेगा, तो किसकी तरफ जाना चाहिए? तो मुसलमान, जाहिर सी बात है, जब ये फैसला हो गया कि जी हम लश्कर से लड़ाई लड़ेंगे, तो उस वक्त बहुत सारे मुसलमानों को ऐसा मालूम हो रहा था कि जैसे ये वो दिया जा रहा है, कह लीजिए कि बयान किया जा रहा है कि जैसे उन्हें मौत की तरफ हाँका जा रहा है। देखिए ना, एक इतना ज्यादा फर्क हो दो लश्करों के दरमियान में, तादाद का भी फर्क हो और असबाब का भी फर्क हो, तो जाहिर सी बात है, अक्ल तो यही कहती है ना कि जो जिसकी तादाद कम है वो मगलूब हो जाएगा। और मगलूब होएगा तो जाहिर है, मगलूब होने का मतलब है कि वो मौत की तरफ जा रहा है। लेकिन अल्लाह सुब्हाना तआला की मंशा कुछ और ही थी। अ, जी इशरत, बहुत शुक्रिया आपका। इरम, आप आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। युजादिलूनका फिल हक़्क़ि बअदमा तबय्यन, सॉरी नीचे वाली आयत थी ना। जी। व इज़ यईदुकुमुल्लाहु इहदा ताइफ़तैनि अन्नहा लकुम, और जब अल्लाह तुमसे वादा कर रहा था दो में से एक ग्रोह का, अन्नहा लकुम, बेशक वो तुम्हारे लिए है, व तवद्दूना अन्ना गैरा ज़ाति शौकती तकूनु लकुम, और तुम चाहते थे बेशक बगैर हथियार का। शौकता हथियार को कहेंगे ना? शौकत कांटे को कहते हैं, अच्छा, बगैर। लफ्जी मानी इसका। अच्छा, फिर हथियार में लेंगे इसको या फिर कांटे ही इस्तेमाल करें? यानी तकलीफ दे रास्ता, यानी ओके। तकलीफ वाला लश्कर था ना, तकलीफ वाला। जैसे मैंने भी पहले कहा कि दो में से ऑप्शंस दी गई थी कि दोनों में से एक आपका होगा, जी तो वो चाह रहे थे कि जो बगैर तकलीफ वाला है, जिसमें कोई कांटा नहीं है, उसकी तरफ जाया जाए। ठीक है। वतवद्दूना अन्ना गैरा ज़ाती शौकती तकूनु लकुम, और तुम चाहते थे बगैर तकलीफ वाला, ताकि वो तो हो तुम्हारे लिए। वयुरीदुल्लाहु अन युहिक्कल हक्का बिकलिमातिही, और अल्लाह ताला चाहता था साबित कर दे हक को अपनी कलमात के साथ। वयक़्तअ दाबिरल काफिरीन, और काफिरों की जड़ काट दे। और वो वेरी गुड, माशाल्लाह। हाँ जी, और वो काफिरों की जड़ काट दे। बहुत बेहतरीन तर्जुमा किया है इरम। अगर मैं आपसे कहूँ युरीदुल्लाहु अन युहिक्कल हक्का बिकलिमातिही, इसका मसदरी तर्जुमा करें, कर लेंगी? जी, मैं कोशिश करती हूँ। और अल्लाह ताला अपने कलमात के साथ हक को साबित करना चाहता था। वेरी गुड, माशाल्लाह, एक्सीलेंट। ओके, बहुत शुक्रिया इरम। आगे जीनत आ जाएं आप। जी। लियुहिक्कल हक्का व युबतिलल बातिला वलौ करिहल मुजरिमून, और वो हक को हक साबित करना चाहता है और बातिल को बातिल, ख्वाह ये गरा गुजरे मुजरिमीनों पर। वेरी गुड, ये मुजरिमों को नापसंद ही क्यों ना हो। वेरी गुड, माशाअल्लाह। सनो बराइए। जी मैम। इस तस्तगीसूना रब्बकुम फस्तजाबा लकुम अन्नी मुमद्दिकुम बिअल्फिम मिनल मलाइकति मुर्दिफीन। जब तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे, तब उसने तुम्हारी कबूल कर ली, उसने तुम्हारी फरियाद। बेशक
फरमाया अल्लाह ताला ने, अन्नी मैं मदद करूंगा तुम्हारी हम्म 1000 फरिश्तों से जो एक दूसरे के पीछे होंगे। यानी एक दूसरे के आगे पीछे होंगे, यानी तैबते लश्कर के लश्कर में आ रहे होंगे। मुमद्दी को मुमिद्दुकुम, ये क्या है मुमिद्दु? मैम फेल फेल है है या इसम है? जी। फेल है या इसम है? क्या काम? मेरी आवाज क्लियर नहीं है क्या आप लोगों को? जी कोई मैम। मसला तो नहीं? किश्वर आपकी मैम तरफ इसमें आवाज लग रहा है मुझे। जी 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 जी, मुबिद्दुकुम फेल है। फेल है। सुनोबर आपने क्या कहा? आप भी फेल कह रही हैं? जी मैम, जी मैम फेल कहा था पहले मैंने। पहले फेल कहा था, बाद में इसम कहा था। जी नसीम नवाज आप बताइए। जी मैम। फेल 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 है। नसीम नवाज आप भी यही कह रही हैं? जी। देखिए फेल के किसी मारूफ वजन पर है ये? मीम दाल दाल इसका मादा है, ठीक है। जी जी आप लोग मस्तरी मीम है। आप लोग एक चीज मिस कर रहे हैं कि ये मीम पर मीम मौजूद है और मीम मजमूम मौजूद है और आखिर से पहले कसरा है। ये किसकी निशानी होती इस्मुल है? फाइल इस्मुल इस्मुल फाइल फाइल। जी इस्मुल बिल्कुल। फाइल की निशानी। जी ये इस्मुल फाइल है, ठीक है। तो इसका इस्मुल फाइल वाला ही तर्जुमा है, जी मैं तुम्हारी मदद मैम ये करने होगा वाला। मैं मदद करने वाला हूँ, करने हाँ वाला जी, हूँ। वेरी गुड, ठीक है सनोबर, बहुत शुक्रिया आपका। जी किश्वर आप अगली आयत कीजिए। जी। वमा जालहु लाहु इल्ला बुशरा वली तुतमइन्ना बिही कुलूबुकुम। हम्म, नहीं, अल्लाह ने नहीं बनाया है उसे मगर सिवाय इसके कि खुशखबरी और तुम्हारी इत्मीनान, तुम्हारे कुलूब की इत्मीनान के लिए। ठीक है, ओके, वमा बहुत शुक्रिया। मुकम्मल कर ले हाँ इसको। वमन नस्रु, आगे नहीं पढ़ने। पढ़ लीजिए, मुकम्मल कीजिए आयत को। वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह। हम्म, मदद नहीं मगर सिर्फ अल्लाह के पास से। ठीक इन है, अल्लाह अजीजुन हकीम, बेशक अल्लाह जबरदस्त, बहुत जबरदस्त है और हिकमत, बहुत हिकमत वाला है। वेरी गुड, माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया। जी नसीम नवाज आगे। इज़ युग़शिकुमुन नुआस अमानतम अमानतम मिन, जब जब वो तुम पर ऊँघ तारी कर रहा था अपनी तरफ से अमन वाली। वयुनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस समाई माआ, और वो तुम्हारे ऊपर आसमान से पानी उतार रहा था। लियुत्वहिरकुम बिही, ताकि वो उसके जरिए तुम्हें पाकीज़ा करे। वयुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़ शैतानी, और तुमसे शैतान की गंदगी को दूर करे। वलियरबिता अला कुलूबिकुम, और तुम्हारे दिलों को मजबूत करे। और युसब्बिता बिहिल अक़दाम, और इसके जरिए तुम्हारे कदमों को साबित रखे। कदमों को साबित रखे, तुम्हारे के लिए यहाँ नहीं है कुछ, ठीक है, ओके। अपना माशाअल्लाह, तुम्हारे वेरी कदमों गुड। के। जी अब उन मोअजिज़ात में से जैसे फरिश्तों के जरिए से मदद आई थी अल्लाह सुब्हानहू तआला की, एक और तरीक से भी मदद आई थी और वो ये था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुसलमानों पर एक ऊँघ तारी कर दी थी। बाज़ जगहों पे जिक्र है कि जंग की रात, यानी उस वक़्त भी एक ऊँघ तारी की थी और जब वो मैदान जंग में जाने लगे थे, उस वक़्त भी एक ऊँघ तारी कर दी थी। ऊँघ आप लोगों को मालूम ही है कि नींद और जागने की दरमियानी कैफियत है, ठीक है? हल्की सी एक जिसे कहते हैं ऊँघ सी आ जाना, वो तारी कर दी थी। इसका फ़ायदा क्या हुआ था कि मुसलमानों के जो परेशान थे, जिनके दिल ज़ाहिर है जंग को लेके, उन पे अल्लाह ताला ने एक सुकून, एक इत्मीनान तारी कर दिया था। इसकी वजह से वो चाकू चौबंद हो गए और फिर जो सुबह के वक्त जो इस तरह की ऊँघ तारी की गई थी उसकी वजह से वो यानी ताज़ा दम हो गए। रात को जो तारी की गई थी उन्होंने अच्छी नींद ली अपनी। तो ये जो यहाँ पर है ये एक अल्लाह ताला की एक और मेहरबानी थी उन पर। फिर एक और मेहरबानी उन पर ये हुई कि फिर वहाँ पर बारिश भी हुई। अल्लाह ताला ने बारिश बरसाई और बारिश बरसाने का फ़ायदा ये हुआ, मुसलमानों की जो पड़ाव की जगह थी वो जरा ऊंची थी,
تو वहां पर जो मट्टी थी वो जम गई बारिश की वजह से और कदम जमाना उस पे आसान हो गया, जबकि जो कुफार की जगह थी वो थोड़ी ढलवानी साइड पर थी, ढलान में, वहां पे कीचड़ वगैरह जम गया। तो अल्लाह ताला के, वो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला के लश्कर बहुत हैं, हवा, फरिश्ते, हर चीज, बारिश, अल्लाह ताला के लश्करों में से शामिल है, वो जिससे चाहे अपने मोमिन बंदों की मदद फरमाए। बहुत शुक्रिया नसीम नवाज। आगे हमारे पास है आयशा खानम, आ जाएं। मुबीन आप भी आ जाएं, उरूज आप भी आ जाएं। जी। इस यूही रब्बुका इलल मलाइकति अन्नी मअकुम फसब्बितुल लदीना आमनु। जब वही भेजी आपके रब ने फरिश्तों की तरफ कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, बस तुम जमाए रखो उन लोगों को जो ईमान लाए। सउल्क़ी फ़ी क़ुलूबिल लज़ीना कफ़रू रुअबा फ़ज़रिबू फ़ौक़ल अनाक़ी वज़रिबू मिनहुम कुल्ला बनान। अनकरीब मैं डाल दूंगा दिलों में उन लोगों के जो इनकार किए रौब, बस मारो उनके गर्दनों के ऊपर और मारो उनके हर कोर पर। वेरी गुड, माशाअल्लाह। अब यहाँ से एक और पॉइंट भी सामने आ रहा है हमारे पास कि फरिश्तों की तरफ अल्लाह ताला ने वही की थी कि मुसलमानों को या मोमिनों को साबित कदम रखो। इसका ये मतलब है कि जो फरिश्ते भी हैं वो खुद से कुछ नहीं करते, जो अल्लाह का हुक्म होता है वो उसी को पूरा करते हैं। जब उनको वही की जाती है, जो काम करने के लिए उनको कहा जाता है वो उसको पूरा करते हैं। और एक और पॉइंट जो इसमें यहाँ पर साबित हो रहा है कि बाज लोगों का ये ख्याल है कि ये मदद जो थी ना, यानी फरिश्तों के जरिए जो मदद का कहा जा रहा है, ये एक मानवी सी चीज है, लेकिन ये हकीकतन ऐसा ही था कि फरिश्ते वाकई उस मैदान में मौजूद थे और उन्होंने बाकायदा कुफार के साथ मुसलमानों के हलीफ बनते हुए जंग की थी। कुछ ऐसे वाकयात भी कोटेड हैं, हदीस से साबित हैं, जिसमें वो तवील हो जाएगा, इसलिए मैं वो चीजें अब यहाँ पर जिक्र नहीं करूंगी। तो मुबीन आप आ जाइए, आगे कीजिए। जी। ज़ालिका बिअन्नहुम शाक़ुल्लाह व रसूलहु, ये इसीलिए कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत की। वमन युशाक़िल्लाह व रसूलहु, तो जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करेगा, फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, तो अल्लाह ताला अज़ाब शदीद है। ओके, वेरी गुड, ठीक है, माशाल्लाह जी। उरूज, आगे। ज़ालिकुम फ़ज़ूक़ूहु व अन्न लिलकाफ़िरीन अज़ाबन नार। ये है बस तुम इसे चखो और बेशक काफिरों के लिए आग का अजाब है। आगे वेरी पढ़ो। गुड। हाँ, एक और आयत कर दीजिए छोटी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू ज़हफ़न फला तुवल्लूहुमुल अदबार। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया मिलो, तो ज़हफ़न का तर्जुमा यहाँ पर क्या करेंगे? ज़हाफ़त वैसे तो कहते हैं कि बच्चा जब नया नया चलना शुरू करता है तो आहिस्ता आहिस्ता चलता है ना, और इसी तरह जो लश्कर होता है अपनी तादाद की वजह से, बड़ा होने की वजह से, आगे पीछे लोगों के होने की वजह से, वो भी आहिस्ता आहिस्ता चलता है। लफ्जी तर्जुमा तो ये है इसका, यानी, लेकिन जो लुगत में है, लुगत के, लेकिन इसका मतलब ये होगा कि आपस मद्दे मुकाबिल होना, जब दोनों लश्कर मद्दे मुकाबिल हुए। जब तुम उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया लश्कर के मद्दे मुकाबिल होते वक्त मिलो, बस तुम अपने पीठ मत फेरो, बस तुम उनसे अपने पीठ मत फेरो। हाँ जी, ठीक है। ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम इन लोगों से जिन्होंने कुफर किया आमने सामने मुकाबले की सूरत में मिलो, तो इनसे पीठ मत फेरो। माशाअल्लाह, वेरी गुड। रूज, आगे हमारे पास रोजीना है। आइए रोजीना, रुबीना, मिस अदीबा जी। रोजीना। वमन युवल्लिहिम यौमइज़िन दुबुरहु, और जो कोई फेरेगा उस दिन अपनी पीठ, इल्ला मुतहर्रिफन लिकितालिन औ मुतहय्यिज़न इला फ़ियतिन फ़क़द बाअ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, सिवाय इसके कि वो लड़ाई के लिए पैंतरा बदलने वाला हो या किसी गिरोह की जगह लेने वाला हो।
یا کسی گروہ کی جگہ لینے والا ہو تو یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے غضب کے ساتھ لوٹے گا۔ وما واہ جہنم، اور جہنم اس کا ٹھکانہ ہے، وبئس المصیر، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ویری گڈ، یعنی کہ اس آیت میں بھی ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جہاد سے، قتال سے منہ نہیں موڑنا، سوائے یہ دو چیزوں کے جو وہ بھی جہاد کی حکمت عملی ہیں، یعنی جنگ وہ کہتے ہیں نا جنگی ٹیکٹکس ہیں، کہ اگر آپ نے دشمن کو دھوکے میں ڈالنا ہے، آپ وقتی طور پہ ذرا سا پیچھے ہٹ جائیں اور اس کو دھوکے میں ڈالنے کے لیے، یا پھر کسی دوسری جگہ تبدیل کرنی ہے ایک یا پھر یہ متحیزن کا یہ بھی ترجمہ بعض لوگوں نے یعنی اس کی جو ایکسپلینیشن دی ہے کہ آپ اکیلے رہ جائیں تو آپ اپنے لشکر کی طرف لوٹنے کے لیے اگر پیچھے ہوتے ہیں تو وہ یعنی کہ پیٹ پھیرنے کے مترادف نہیں ہوگا۔ یہ دونوں جنگی ٹیکٹکس میں آئیں گے۔ کوئی سسٹر بیچ میں تھیں جن کا ہینڈ ڈاؤن ہو گیا، کون تھی؟ روبینہ آپ؟ روزینہ آپ؟ ہاں جی روزینہ جی جی۔ فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، پس تم نے انہیں قتل نہیں کیا اور لیکن اللہ نے انہیں قتل کیا۔ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، اور نہیں پھینکا تم نے جب پھینکا تم نے لیکن اللہ نے پھینکا۔ ٹھیک ہے۔ وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا، تاکہ وہ مومنوں کو اس سے آزمائے، آزمائش، اچھی آزمائش کے طور پر۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا، بلا جو ہوتی ہے نا آزمائش ہوتی ہے، یہ اچھی اور بری دونوں کے معنی میں آ جاتی ہے، یعنی کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو کسی تکلیف میں مبتلا کر کے آزمائش لیتے ہیں، اسی طرح کسی کو مال و اسباب دے کے یا کوئی اچھی چیز دے کے اپنے فضل کے ذریعے، یعنی کوئی چیز دے کے پھر بھی تو آزمائش لی جاتی ہے نا، تو یہ دونوں معنوں میں استعمال ہو جاتا ہے۔ یہاں پر مراد اس وقت اچھی آزمائش کے معنوں میں ہے کہ ظاہر فتح یابی ہوئی تھی مسلمانوں کو، تو یہ ان کے لیے یہ فتح یابی میں بھی ایک آزمائش موجود تھی۔ اور جہاں پر یہ بات ہو رہی ہے نا وما رمیت اذا رمیت ولکن اللہ رمی، یہ اس کانٹیکسٹ میں ہو رہی ہے کہ آپ کو کہا گیا تھا کہ آپ مٹھی بھر مٹی لے کے نا ان کی طرف پھینکیں۔ اب وہ مٹی دیکھیں، اصل میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھینک رہے تھے تو کیا اس کی رینج اتنی تھی کہ وہ ان کی آنکھوں میں، ان کی منہوں کی طرف پڑتی؟ وہ اس کو پہنچانے والا کون تھا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی تھا نا۔ تو یہاں پر یہی مراد ہے کہ پھینک تو آپ رہے تھے لیکن پھینکوا آگے پہنچانے والا وہ اصل میں پھینک رہا اللہ ہی تھا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح قتل تو آپ لوگ کر رہے تھے لیکن آپ کو وہ قتل کروانے والا جیسے مدد آئی فرشتوں کے ذریعے سے تو وہ اللہ تھا، تو اللہ اپنی طرف اس کی نسبت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان اللہ سمیع علیم، مکمل کر دیں اس کو۔ ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ ماشاء اللہ، بہت شکریہ آپ کا۔ مائی ہینڈ ڈاؤن ہو گیا، آپ میوٹ کر لیجئے خود۔ جی مس ادیبہ۔ ذالکم وان اللہ موہن کید الکافرین، یہ تو ہوا اور اللہ یقیناً اللہ تعالیٰ کافروں کی چال کو سست کرنے والا ہے۔ ان تستفتحوا فقد جاءکم الفتح، اگر تم فتح مانگتے ہو تو یقیناً فتح تمہارے پاس آ چکی ہے۔ وَإِن تَنْتَهُوا، اور اگر تم باز آ جاؤ، فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ، اور اگر تم دوبارہ کرو گے تو ہم بھی دوبارہ کریں گے۔ وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا، اور تمہارا گروہ تمہارے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، وَلَوْ كَثُورَتْ، اگرچہ وہ کثرت سے ہو۔ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ہے۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ۔ مس ادیبہ، یہ کس سے خطاب ہو رہا ہے اس آیت میں؟ مومنین سے ہی ہو رہا ہے نا؟ نہیں، یہاں پر کفار سے خطاب ہے نا، کیونکہ دیکھیں یہاں پہ اچھا کریمہ ہاں جی، موجود ہاں جی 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 بالکل، وہ جو فتح مانگ رہے تھے نا، وہ جی کھانا کا پکا ہاں انہوں نے پکڑ کے بالکل، غلاف کہا تھا کہ ہمیں جو سچا ہاں ہے اس جی کو آج جیت مل جائے۔ ہاں جی، حق و باطل کے وہ خود بھی کفار بھی یہی اللہ جی جب سے پہلے یہ دعا مانگ کے نکلے تھے کہ جو جی جی سچا ہے اس کو فتح یابی نصیب ہو، اور جو حق پہ نہیں ہے تو وہ ذلیل و خوار ہو۔ تو ظاہر حق پہ جو نہیں تھے وہی ذلیل و خوار ہوئے۔ تو جی یہ بالکل
अल्लाह ताला ये कह रहे हैं यहाँ फतह फैसले के माने में है कि तुम फैसला चाह रहे थे, ठीक है, जी फिर अल्लाह ताला ने फैसला कर दिया। कर बहुत दिया। शुक्रिया सिस्टर अदीबा, म्यूट कर लीजिए। और अब है हमारे पास सबा आमिर, आप आइए। शमांजुम आप आ जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व रसूलहु वला ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की, वला तवल्लौ अन्हु और ना तुम मुंह फेरो उससे, व तुम तस्माऊन इस हाल में कि तुम सुनते हो। ओके, बहुत शुक्रिया जी, ठीक है सबा आमिर, एक्सीलेंट। शमीम अख्तर आप आ जाएं। जी जी सिस्टर मैम। शमीम पढ़िए। वला तकूनु कल्लज़ीना क़ालू समिअना वहुम ला यस्मऊन, और ना तुम सब उन लोगों जैसे हो जाओ जिन्होंने कहा हमने सुना और हालांकि वो नहीं सुनते। वेरी गुड, माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। सब महीना अहमद आइए। इन्ना शर्रद दवाबि इंदल्लाहि अस्सुम्मुल बुक्मुल लज़ीना ला याक़िलून। कितना बदतरीन, बेशक बदतरीन जानदार, मतलब कि अल्लाह के पास जानदार, कितना बेहतरीन, मुझे तर्जुमा जोड़ना बहुत मुश्किल इन्ना लगता है। शर्रद दवाबी, बेशक जानवरों में से बदतरीन। हाँ, बेशक जानवरों में से बदतरीन जानवर अल्लाह के पास, हाँ, अल्लाह के नजदीक बहरे हैं, गूंगे हैं, वो लोग जो अकल नहीं रखते। वो बहरे और गूंगे हैं जो अकल नहीं, जो समझते नहीं या अकल नहीं रखते, ठीक है। जी तो यहाँ पर भी एक बारीक सा नुक्ता है। देखें, पहले बहरों का जिक्र है और फिर गूंगों का जिक्र है। पहले कोई भी नसीहत होती है तो पहले उसे सुना जाता है और फिर मुंह से या अमल से उसकी तस्दीक की जाती है। तो यहाँ पर भी देखें, पूरा कुरान मजीद जो है किसी ना किसी लतीफ से नुक्ते से भरा हुआ है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सिस्टर सबीना, आप हैंड डाउन हो गया, आप म्यूट कर लें। हाजरा आप आइए। अच्छा मैम। कौन, अच्छा आपका हैंड डाउन कौन है सिस्टर, नाम बता दें। शमा। शमा। करिए आप कीजिए। शमा आप कीजिए। हाजरा जी। प्लीज वेट कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलौ अलिमल्लाहु फीहिम खैरन लअस्मअहुम, और अगर अल्लाह उनमें कोई भलाई देखता तो जरूर उन्हें सुनवा देता या फिर सुनने की इस्तिताअत देता। वलौ अस्मअहुम लतवल्लौ वहुम मुअरिदून, और अगर वो उन्हें सुनने की इस्तिताअत दे दे तो भी वो मुंह फेरते हुए मुंह फेर लेंगे इस हाल में कि वो मुअरिदून मतलब ताजा एराज करते हुए, एराज करने वाले, हाँ जी, एराज इस हाल करते में कि हुए, वो एराज करने वाले हैं, ठीक है, ये इस इसमें हाल फाइल में है। कि वो एराज करने वाले हैं। जी। ओके, ठीक हो गया शमा, बहुत शुक्रिया जी। हाजरा आइए। जी। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूली, ए लोगों जो ईमान ले आए हो, जवाब जवाब दो अल्लाह और उसके रसूल को जब इदा दाआकुम, जब वो पुकारे तुम्हें, लिमा युहयीकुम, इसलिए कि वो जिंदगी देता है तुम्हें। इस तरह तर्जुमा नहीं करेंगे। नहीं नहीं, लिमा युहयीकुम, यानी वो जिस तुम्हें किसकी तरफ पुकारते हैं, जो तुम्हें जिंदा करती है, जिंदगी बख्शती है, ठीक है, उस चीज की तरफ पुकारते हैं। जब तुम्हें वो उस चीज की तरफ पुकारे जो तुम्हें जिंदगी बख्शती है तो तुम उनकी तुम पुकार जवाब को कबूल करो। हाँ, उनकी जवाब पुकार दो। को सुन। जी ठीक है। जी। आगे, वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मर्इ व कल्बी, और जान लो कि अल्लाह तुम्हारे दरमियान, ये यहूलु बैनल मर्इ मतलब हाइल है, इंसान हाइल है आदमी और उसके दिल उसके के दिल के दरमियान। दरमियान। जी, हम्म, उसके दिल के दरमियान। व अन्नहु इलैहि तुहशरून, और बेशक उसी की तरफ तुम्हें लौटाया जाएगा।
हाँ जी, और बेशक उसी की तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। अशारा, इकट्ठे किए अच्छा जाना, जी, ठीक है। ओके। ओके, ठीक है, माशाल्लाह। बाज़ लोगों ने जो इसकी तफसीर की है ना, कि ये जो पॉइंट लिखा हुआ है यहाँ पर कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन आदमी और उसके दिल के दरमियान में, तो वो खास जब इसी गज़वे बदर के मौके पे, क्योंकि इसी कॉन्टेक्स्ट में चल रही हैं तफसीरें, इसकी बहुत सारी हैं, लेकिन मैं यही वाली आपको सिर्फ बता रही हूँ कि उसमें उन्होंने ये कहा कि अल्लाह, जैसे मुसलमानों के दिलों में कुछ अंदेशे थे, कुछ परेशानी थी कुछ मुसलमानों के दिलों में, तो अल्लाह ताला ने उनके दरमियान में हाइल होकर, यानी इंसान के उन दिल के और उसके दरमियान में हाइल होकर, वो सारे जो खौफ थे उनको अमन से बदल दिया। बहुत शुक्रिया हाजरा। आगे हैं हलीमा। जी हलीमा और समीना उज़मा, तीनों आ जाएं आप। जी हलीमा, आप कीजिए पहले। जी। वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्न लजीना ज़लमू मिनकुम खासा, और तुम डरो फितने से जिन वो जरूर तुम जरूर ब जरूर पहुंचाओगे जिन लोगों ने जुल्म किया तुम में से खास कर। वो फितने की आगे ये क्या चीज बयान हो रही है हलीमा? ला तुसीबन्न लजीना ज़लमू मिनकुम खासा, ये क्या बनेगा जुमला? ये सिफ्त बन जाएगी। हाँ जी, तो फिर सिफ्त का तर्जुमा हमने कहा था ना कि उस फितने से बचो, या ऐसे फितने से, इस तरह से कहें तो तर्जुमा ज्यादा अच्छा निकलता है। कीजिए दोबारा। और तुम बच्चो उस फितने से जो तुम्हें जरूर ब जरूर पहुंचेगा जिन लोगों ने जुल्म किया तुम में से खास कर। नहीं, ला फत्तकू फितनतन, उस फितने से बचो जो पहुंचना किसने है उसको, जो खास तौर पे सिर्फ उन्हीं लोगों को नहीं पहुंचेगा जिन्होंने जुल्म किया। ठीक है जी। इस अजीम या इस बड़े फितने से बचो जो लाजमन इन लोगों को खास तौर पर नहीं पहुंचेगा जिन्होंने जुल्म किया तुम पर। ठीक है, खास तौर पर जिन्होंने तुम पर जुल्म किया, यानी उस फितने में का शिकार और भी लोग होंगे। यहाँ पर मुराद ये है कि जैसे अच्छे लोगों के होते हुए भी बाज औकात ये होता है ना कि किसी जगह पे कोई परेशानी, कोई फितना, कोई जलजला, कोई सैलाब, कोई इस तरह की चीजें आ जाती हैं, तो वो अमूमी तौर पर आती हैं। ठीक है, तो ये उस वाले फितने की बात हो रही है यहाँ पर। आगे मुकम्मल कर दें इसे। वअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और जान लो बेशक अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है, वेरी गुड, अजाब देने माशाल्लाह। वाला। ओके, समीना जी आइए। जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वज़कुरू इज़ अंतुम क़लीलुम मुस्तदअफ़ून फ़िल अर्द, और याद करो जब तुम थोड़े थे, कमजोर थे जमीन में, थोड़े और कमजोर थे जमीन में। तखाफून, तुम खौफज़दा थे, अन यतखत्तफकुमुन नासु, के उचक लें तुम्हें लोग। फ़आवाकुम, और पस ठिकाना दिया उसने तुमको। वअय्यदकुम बिनस्रिही, और मदद दी तुम्हारे हाथ पर, या तुम्हारी मदद की। वरज़क़कुम मिनत तय्यिबाती, और रिस्क दिया तुम्हें पाकीज़ा, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। हाँ जी, वेरी गुड, ठीक है, माशाल्लाह। इसमें अगर आप देखें कि इन सारी बातों का इशारा किस तरफ है कि मुसलमान जो मक्का में कमजोर तरीन और समझे जाते थे, थोड़े समझे जाते थे, उनको जब हिजरत मदीना का हुक्म हुआ, वहां पर जाकर वो एक कुव्वत के तौर पर उभरे। तो अल्लाह ताला के इनामात की वजह से वो उभरे कि पहले तो जब वहां पर तुम मक्के में थे तो तुम खौफजदा रहते थे कि लोग अब आके तुम्हें उचक लेंगे, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें ठिकाना दिया, मदीना में तुम्हें ठिकाना दिया, और फिर उसने तुम्हारी नुसरत की, मदद की, तुम्हें पाकीज़ा चीज़ों में से रिस्क दिया ताकि तुम अल्लाह का शुक्र बजा लाओ। जी उस्मा, बहुत शुक्रिया आपका। हुमैरा
आप आ जाएं। मिसेस काशिफ आप भी आ जाइए। जी या हुमैरा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तख़ूनुल्लाह वर्रसूला, ए वो लोग जो ईमान लाए हो, ना तुम खयानत करो अल्लाह और रसूल के साथ। व तख़ूनु अमानातिकुम, ये ना आगे भी जाएगा ना, और ना तुम खयानत करो अपनी अमानतों में। व बिल्कुल, अंतुम या तो तालमून, और इस हाल में कि तुम जानते हो। वेरी गुड। तो अल्लाह ताला से क्या मतलब है खयानत करने का? उनके अहकामात की, हाँ जी, उनके हुक्म अदूली करके अल्लाह ताला ने जो अहकामात दिए हैं, चाहे वो इबादत के अहकाम हो या कोई भी अवामिर नहीं हो, उनमें हुक्म अदूली करके। ठीक हो गया। और रसूल के भी साथ खयानत क्या है कि उनकी नाफरमानी करके। जी और यहाँ पर जो तखूनु अमानातिकुम व अंतुम ज़ालिमून, ये आपस में जो है तो वाकई ये अमानतें। उसमें अमानतें जो आपको एक दूसरे के पास हों मौजूद, तो उनमें खयानत नहीं करनी, क्योंकि इसके बारे में बहुत एक वाज़ेह हदीस भी मौजूद है, जिसका एक हिस्सा है ला ईमाना लिमल्ला अमानत लहू, जिसकी जो यानी अमानतदार नहीं है वो ईमानदार भी नहीं है, ईमान नहीं, सही। उसका ईमान ही नहीं है। ठीक है। और ये बड़ी आपको माशाल्लाह, आप लोग स्ट्रॉन्ग इसके ग्रामर के स्टूडेंट, आप जानते हैं ला ईमाना ये लाए नफील जिन्स है, और इसमें तो बहुत हर किस्म के ईमान की नफी कर दी जाती है। ओके, ठीक है, बहुत शुक्रिया मेरा। मिसेस काशिफ आप कीजिए आगे। वालमु अन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, और जान लो यकीनन तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद एक फितना है। व अन्नल्लाह इंदहु अज्रुन अज़ीम, और यकीनन अल्लाह के पास उसका एक अजीम अजर है। उसका के लिए कुछ नहीं है सिस्टर मिसेस काशिफ। दोबारा कीजिए इसका तर्जुमा। वो अन्नल्लाह, और यकीनन अल्लाह, इंदहु उसके पास नहीं होगा। यकीनन, हाँ ठीक है, ये जुमला इस्मिया है ना, तो अगर आप ज़मीर लौटाएंगी तो ठीक है। और यकीनन अल्लाह के पास एक अजीम अजर है। हाँ जी, बड़ा अजर है। गुड, माशाल्लाह, ठीक हो गया। अक्सा एजाज आगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकाना, ऐ लोगों जो ईमान लाए, अगर तुम अल्लाह से डरो तो वो तुम्हारे लिए बना देगा हक और बातिल में फर्क। वयुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम, और वो तुमसे तुम्हारे गुनाहों को, बुराइयों को दूर कर देगा। वयगफिर लकुम, और वो तुम्हें माफ कर देगा। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, और अल्लाह बहुत फजल वाला और अजीम है। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया अक्सा, वेल डन। जी सिस्टर इरम आप आ जाइए। वइद यमकरू बिका अल्लज़ीना कफरू युस्बितूका औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूका, और जब वो चालें चल रहे थे आपके साथ, और जिन लोगों ने कुफ्र किया वो चालें चल रहे थे आपके साथ, ताकि वो कैद कर लें आपको, या कत्ल कर दें आपको, या निकाल दें आपको। व यमकुरूना व यमकुरुल्लाह, और वो चालें चल रहे थे और अल्लाह तदबीर कर रहा था। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। वेरी गुड, माशाल्लाह। यहाँ पर इस आयत में जो इशारा है वो हिजरत मदीना के वक्त का किस्सा है। बहुत मशहूर किस्सा, आप लोगों को मालूम ही होगा कि जब मुसलमान जो हैं मेजॉरिटी हिजरत कर चुके थे और पीछे बहुत थोड़े से कलील मुसलमान रह गए थे। हज़रत अबू बकर, सिद्दीक, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रह गए थे। तो उस वक़्त ये उन्होंने जो उनका दारुल नदवा जहाँ पे वो बैठ के मीटिंग्स किया करते थे कुफ़ार, उन्होंने यहाँ पर फैसला किया कि अब सारे लोग ही चले गए तो हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकना होगा, या तो उन्हें कैद कर लिया जाए, या ये मुख्तलिफ तजवीज़ हैं जो अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहे हैं, जो उन्हीं की ज़बानी उन्होंने ये तजवीज़ें दी थी कि ये तजवीज़ दी थी कि या तो उनको कैद कर लिया जाए, या उनको कत्ल कर दिया जाए, या उनको निकाल ही दिया जाए मक्का से। तो ये तीनों तजवीज़ें थी, जिनमें से बहरहाल जो ये तजवीज़ थी कत्ल वाली, इस पे उन लोगों का इत्तफाक हुआ और उसको फिर उन्होंने अमली जामा पहनाने की कोशिश की। यहाँ पर एक और पॉइंट जो है, देखिए यमकुरून वैसे हम कहते हैं चाल को,
ٹھیک ہے. اور چال کا لفظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا. اللہ تعالیٰ کو کبھی بھی بری صفات کے ساتھ متصف نہیں کیا جاتا. اگر کبھی اس طرح کا ورڈ آئے بھی اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے جیسے قرآن پاک میں، تو ہمیشہ آپ دیکھیں گے کافروں کے اگینسٹ استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ کیونکہ وہ کرتے ہیں تو ان کے مخالف استعمال کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کو بری صفات سے کبھی بھی متصف نہیں کیا جاتا. اس لیے ہم یہاں پہ تدبیر کا ترجمہ کرتے ہیں. فرزانہ آپ آ جائیے. سوریا آپ کو ریکویسٹ بھیجیے لیکن آپ نے انمیوٹ نہیں کیا. جی فرزانہ آپ پڑھیے. جی میم سوری، وہ میم میرا نیٹ پرابلم تھا. آیات نمبر تھوڑا سا اگر آپ بتا دیں. آیت نمبر ہم 31 پہ ہیں. 31 پہ صحیح. فون نیٹ پرابلم تھا نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیاتنا، اور جب ان پر ہماری آیاتیں پڑھی جاتی، قالوا قد سمعنا، تو وہ کہتے کہ ہم نے سن لیا. لو نشاء، سوری یہ پورا میں بتاؤں نا، تو وہ کہتے البتہ ہم نے سن لیا اگر ہم چاہے، لقلنا مثل هذا، تو ہم بھی اسی کی طرح باتیں بنائیں گے نا. ان اگر هذا ہم کہیں تو ہم اسی کی طرح اسی کی مثل کا کہیں، یعنی کہ صحیح اسی ہے کی مثل کا کلام کہہ دیں. ٹھیک ہے. صحیح ہے. ان هذا الا اساطیر الاولین، نہیں ہے یہ صرف یہ کسی ہے پہلے لوگوں کے. ہاں جی اوکے بہت شکریہ. فرزانہ آپ تھی نا؟ جی میں فرزانہ. جی میم میں پڑھوں. جی پڑھیے آپ پڑھیے. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ وَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ. بس اتنا ہی میم. اور یاد کرو جب کہا انہوں نے اے اللہ اگر ہے یہی حق ہے اللہ تیرے پاس سے، پھر برسا ہم پر بارش آسمان سے پتھروں کی. آگے اویتنا عذاب علیم، اور دے ہم کو دردناک عذاب. اوکے ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ. بہت شکریہ آپ کا سسٹر ام وسیم. انیسہ آئیے. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما كان الله، اور نہیں ہے اللہ، ليعذبهم کہ وہ عذاب دے انہیں، وأنت جب، اور کہ آپ، فیہم اس میں نا ان میں، وما کانا اور نہیں ہے، اللہ معذبہم عذاب دینے والا انہیں، وہم اور وہ، یستغفرون وہ استغفار کر رہے ہیں. اس حال میں کوئی استغفار وہ کر اس رہی حال ہیں. میں ہے کہ وہ استغفار کر رہے ہیں. برابر. ٹھیک ہے. اور ایسا کبھی نہیں ہے، اور اللہ کبھی ایسا نہیں کہ انہیں عذاب دے جبکہ آپ ان میں موجود ہیں، اور اللہ انہیں کبھی یعنی عذاب نہیں دے گا جب تک کہ وہ بخشش مانگ رہے ہیں. اب یہاں پر یہ نقطہ ہے کہ جب تک نبی موجود ہوتے ہیں تو قوموں پہ عذاب نہیں آتا. ٹھیک ہے. عذاب سے مراد وہ والا عذاب ہے جسے عذاب تسیل کہا جاتا ہے، یعنی عذاب استحصال کہا جاتا ہے، کلی ہلاکت والا عذاب جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جس میں مکمل قوموں کو مٹا دیا جاتا ہے، جیسے پچھلی قوموں پہ گزرا ہے. آپ لوگوں نے قصے پڑھے ہوئے ہیں، سنے ہوئے ہیں. چھوٹے موٹے جو فتنے عذاب ہوتے ہیں اس میں نہیں کاؤنٹ ہوتے، لیکن جو کلی کے آپ کو پوری کی پوری قوم ہی مٹ جائے، وہ والا عذاب اس وقت تک جب تک نبی موجود رہتے ہیں یا ایسے لوگ موجود رہتے ہیں جو استغفار کرتے ہیں تو وہ نہیں آتا. پاپا آپ نے عذاب کا نام کیا بتایا؟ عذاب استحصال، جو کلی عذاب ہوتا ہے نا، جو اس سے قومیں مٹ جاتی ہیں. اچھا جی استحصال. اوکے بہت شکریہ نیسا. سما آئیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام، اور ان میں ایسا کیا ہے کہ ان کو اللہ عذاب نہ دے اور وہ تو مسجد حرام سے روکتے ہیں. وما كانوا اولیاءہ،
اور وہ تو اس کے ولی نہیں. ان اولیاءہ الا المتقون ولکن اکثرهم لا یعلمون. اور اس کے ولی تو وہ ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. جو ڈرنے والے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کا یہاں پہ ذکر نہیں ہے تو ہم کریں گے نہیں. although انڈرسٹوڈ سی بات ہے کہ بات تو وہی ہے، ٹھیک ہے. ان اولیاء الا المتقون، جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں یا ڈرنے والے ہیں. ولکن اکثر لا یعلمون. ماشاء اللہ، بہترین. جی شیخ عارفہ آگے. جی. وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء وتصدیہ. نہیں ہے ان کی نماز بیت مسجد حرام کے پاس سوائے اس کے سیٹیاں بجانا اور تالیاں بجانا. فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون. پس تم سب عذاب کو چکھو بسبب اس کے جو تم کفر کیا کرتے تھے. ویری گڈ، ماشاء اللہ. یہ آپ لوگوں کو معلوم ہی ہوگا کہ وہ طواف کرتے وقت اس طرح کی ایکٹیویٹیز کیا کرتے تھے، تالیاں بجانا، سیٹیاں پیجنا، برہنہ طواف کرنا، اس طرح کی چیزیں. جی یاسمین احمد آئیے. یاسمین. السلام جی علیکم. وعلیکم السلام. وما کان صلاتهم عند نہیں البیت اس سے اگلی یہ ہو چکی. ان الذین کفروا ينفقون، بے شک جو کافر ہیں خرچ کرتے ہیں اپنا اموالہم، اپنے مال کو، لیصدوا عن سبیل اللہ، کے روکیں اللہ کے راستے سے. فسینفقونہا، سو وہ اس کو خرچ کرتے ہیں. ثم تکون علیہم حسرت، وہ ان کے لیے حسرت بن جاتا ہے. ہاں جی، وہ حسرت کا باعث بن جائے گا. ٹھیک ہے. ثم یغلبون، پھر وہ مغلوب ہوں گے. والذین کفروا، جو کافر ہیں، الی جہنم یحشرون، وہ لوگ جو کافر جمع ہیں، نہیں کیے جائیں دیکھیں گے. یہ فعل ہے نا، تو فعل کا ترجمہ کریں گے. والذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ماضی کا خیال کر. والذین، جی جی، والذین کفروا، اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ جہنم کی طرف جمع کیے جائیں گے. ویری گڈ، ٹھیک ہے. ماشاء اللہ. یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو میں اگنور کر دیتی ہوں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگ ان کا خیال رکھیں گے. جی شاہینہ قول آئیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لیمیز اللہ الخبیث من الطیب، تاکہ اللہ الگ کر دے خبیث کو پاک میں سے. وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ، اور وہ بنا دے خبیث کو اس کا بعض پر. ہاں، یعنی جیسے طے بتائے نہیں ہوتا ایک کے اوپر ایک. ٹھیک ہے. جی جی. فَيَرْكُمَاهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ. یہ یرکما کا کیا یعنی ڈھیر بنا دے. جیسے ابھی پیچھے انہوں نے کہا بعضکم علی بعض، جب بعض کے اوپر رکھے جائیں گے تو کیا بن جائے گا؟ ایک ڈھیر بن جائے گا نا، ایک ڈھیر بڑا سارا بن جائے گا. بس اس کا بڑا سا ڈھیر بنا دے، اور وہ بنا دے اس کو جہنم میں. ہاں، پھر اسے جہنم میں ڈال دے اس ڈھیر کو. ٹھیک ہے، اکٹھا کرے انہیں اور پھر ایک ڈھیر بنا دے، اور ڈھیر بنا کے ان کو جہنم میں ڈال دے. اولئک هم الخاسرون، وہی ہیں خسارہ پانے والے. اوکے، ٹھیک ہو گیا. ماشاء اللہ، بہت شکریہ سسٹر شاہینہ. آگے ہیں ریشما، آئیے. قل للذین کفروا ان ینتہوا یغفر لہم ما قد سلف. آپ کہہ دیجئے جن لوگوں نے کفر کیا کہ اگر وہ باز آ جائیں تو میں ان تو معاف کر دوں گا ان کو جو کچھ ہو چکا. ہاں، تو جو اگر وہ لوگ، ان لوگوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے کفر کیا اگر وہ باز آ جائیں تو جو کچھ گزر چکا انہیں بخش دیا جائے. بخش دیا جائے. ٹھیک. کیونکہ یغفر کیا کون سا صیغہ ہے؟ مجہول کا. ٹھک ہے، مجھول، جی معاف کر دیا جائے گا. جی ٹھیک ہے. وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّتُ الْأَوَّلِينَ، اور اگر پھر بھی وہ وہی کریں گے تو پڑ چکی ہے راہ
وقت مدد، مدد کا مطلب ہوتا ہے کہ ماضی میں ہو چکا یعنی گزر چکا. جی تو اگر پھر بھی وہ وہی کریں گے تو وہی ہوگا جو پچھلوں پہ گزر چکا. ہاں جی، جو اللہ یعنی جو پہلوں کا طریقہ ہے، پہلے لوگوں کا طریقہ ہے، جو ہو چکا وہی ہوگا ان کا بھی. ٹھیک ہے ریشما، آپ تھی ہمارے ساتھ؟ جی جی میں تھی. اوکے، بہت شکریہ ریشما. جی عذرا آ جائیں آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ، اور ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ وہ کوئی فتنہ نہ رہے اور دین سب اللہ کا ہو جائے. جی ٹھیک ہے، صحیح ہے. یکون الدین کلہ للہ، اللہ کا دین ہو جائے. فإن انتہوا فإن اللہ بما یعملون بصیر، پھر اگر وہ باز آ جائے تو بے شک اللہ دیکھنے والا ہے. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا ایک منٹ رک جائیے، ایک منٹ. فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اس کا ترجمہ دوبارہ کریں. وَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، تو بے شک اللہ دیکھنے والا ہے جو وہ کرتے ہیں. ہاں جی، جو وہ کرتے ہیں. آپ پہلے مس کر گئی تھی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اوکے سسٹر رانا، آخری آیت آپ کے لیے آ جائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ، اور اگر وہ لوٹ جائیں تو جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ تمہارا دوست ہے، تمہارا اگر ولی وہ ہے. منہ موڑ لیں، ٹھیک ہے، تولو کا اگر وہ منہ موڑ لیں، پلٹ جائیں. ہاں اگر وہ منہ موڑ لیں یا پلٹ جائیں، فَاعْلَمُوا تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ مولاکم تمہارا دوست ہے، مولا ہے. نعم المولا و نعم النصیر، کیا ہی خوب مولا ہے اور کیا ہی خوب مددگار ہے. ماشاء اللہ، الحمدللہ. یہاں پر ہمارا 9واں جز مکمل ہوا، اور انشاءاللہ ہم کل کوشش کریں گے کہ ہماری یہ صورت مکمل ہو جائے. زیادہ بڑی صورت نہیں ہے، صرف 75 آیات ہیں اس کے اندر. اور پھر فرائیڈے آپ کا آف ہوگا، پھر اس کے بعد دوبارہ آپ کا یہی سلسلہ کنٹینیو ہوگا سورہ توبہ کے ساتھ. تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. ماشاءاللہ بہترین آپ لوگ ترجمہ کر رہی ہیں. آپ تو بہت روانی بھی آپ لوگوں کے ترجمے میں. اللہ تعالیٰ مزید استقامت اور مزید خوبی عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.